एक साथ मिलके लाहौर। तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है। आपने इसमें देखा वर्ल्ड कप 92 में इमरान खान साहब अपनी टीम को कॉर्नर टाइगर्स बोल रहे हैं, और इस वक्त पूरी कौम जो है वो कॉर्नर टाइगर्स है, कॉर्नर टाइगर्स है। और ऐसा बिल्कुल अपनी फतह के करीब है, और इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद से फतह पाकिस्तान की होगी, फतह इस कौम की होगी, फतह इमरान की होगी। आप सबके पुरजोर इस्तकबाल में हाथ उठाकर तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिएगा पाकिस्तान की आन, पाकिस्तान की जान, जनाब इमरान खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आप अपने कारकुनों को, ज़मान पाक के जो मेरे रिश्तेदार वो भी आए हुए हैं, सब उनको जिन्होंने होस्ट किया अब तक, सारे पाकिस्तान से तहरीक इंसाफ के लोग आपके पास आए और आपने उनकी बड़ी मेहमान नवाजी की। और मैं जो भी आज मीडिया के ऊपर लोग देख रहे हैं मेरे पाकिस्तानी, मैं सबसे पहले एक बात कहना चाहता हूं ताकि अब आपको एक चीज वाज़ेह हो जाए कि ये हम सारी जो भी फैसल जावेद ने कहा कि हम बड़े करीब हैं जीतने के, या हम सारी कौम इस वक्त कॉर्नर टाइगर बनी हुई है, और हम करना क्या चाहते हैं, हम किस मकसद पे पहुंच रहे हैं, हमने ये सारी जद्दोजहद क्यों कर रहे हैं। देखें, एक कौम जब तक वो उधर इंसाफ नहीं होता वो आजाद नहीं होती। ये हमारी तहरीक इंसाफ आज से 27 साल पहले पार्टी बनाई इसलिए थी कि इंसाफ होता है, हकूक होते हैं, हकूक लोगों को आजाद करते हैं, आजाद लोग उन्हीं की परवाज ऊपर होती है, आजाद कौमें ही ऊपर जाती हैं। तो पाकिस्तान को अंग्रेजों से तो आजादी मिल गई, लेकिन जो यहां का निजाम, जो ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा, ताकतवर कानून से ऊपर और कमजोर को इंसाफ ना मिले, इस कानून ने पाकिस्तान को गुलाम बनाया हुआ है। और यह कानून जब तक कि इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, ताकत की हुक्मरानी नहीं, जंगल के कानून में ताकत की हुक्मरानी होती है। इंसानी माशरा होता ही इंसानी माशरा तब है जब उधर कानून की हुक्मरानी होती है, रूल ऑफ लॉ होता है अंग्रेजी में जो लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। तो अब आपने समझना है कि हमारी जद्दोजहद है क्या। हमारी जद्दोजहद इंसाफ के लिए है। क्या चीज मुल्क में फैसला करती है क्या इंसाफ है, वो पाकिस्तान का आईन है, जो पाकिस्तान का बड़ी मुश्किलों से आईन बना था। 1973 का जो आईन था वो बड़ी मुश्किलों से बना था, सब इकट्ठे बैठी थी, सारी जमातें बैठी थी, बड़ा मुश्किल वक्त गुजरा था पाकिस्तान से, मुल्क हमारा टूट चुका था, कौम बिल्कुल डिप्रेशन में थी। तो उस वक्त एक बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया गया था कि लोग जुल्फिकार अली भुट्टो को पसंद करें या ना करें, लेकिन उसकी क़यादत में पाकिस्तान का 73 का आईन बना था। अब ये आईन की हिफाजत करना आप सबकी, इस कौम की जिम्मेदारी है, क्योंकि जब आईन जाएगा तो इसका मतलब कानून खत्म हो जाएगा। इसका मतलब जंगल का कानून, जंगल कानून का मतलब कि जो ताकतवर है जो मर्जी करेगा उसको हमारा इंसाफ का निजाम पकड़ नहीं सकेगा, वो जो मर्जी जुर्म करे, लेकिन सिर्फ छोटे चोर जेलों में जाएंगे। तो मैं ये बार बार अपनी कौम को याद कराता हूं, दुनिया के सबसे अजीम लीडर जिनकी हम उम्मत हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 1500 साल पहले उन्होंने जो बात की थी, सारे पाकिस्तानियों गौर से सुन लो। उन्होंने कहा था जो कौम ताकतवर मुजरिमों को नहीं पकड़ती, उनको उनका एहतसाब नहीं करती, जब ताकतवर मुजरिम एक कौम में कानून से ऊपर होते हैं और सिर्फ छोटे चोर पकड़े जाते हैं,
تو وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں, ان قوموں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا. اور یہ ہے آپ کی جنگ. اس وقت طاقتور قانون سے اوپر ہیں. چوری کریں تو این آر او, جو مرضی ظلم کریں لوگوں کے اوپر کوئی پکڑتا نہیں ہے. وہ کالی ویگو آپ کے گھر میں باہر اترے, لوگوں کو اٹھا کے لے جائے, مار مور کے ان کو تشدد کر کے 3 دن کے بعد گھر چھوڑے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جو مرضی وہ چاہیں وہ کریں, جتنی مرضی یہ جو چور اوپر بیٹھے ہوئے ہیں چوری کر کے جو مرضی کریں. پاکستان کا انصاف کا نظام ان کو نہیں پکڑتا, یہ قانون سے اوپر ہے. اور یہ ہے ہماری جنگ پاکستانیوں. ہماری ساری جنگ اب یہ ہے کہ ہم نے کیسے پاکستانیوں کے جو بنیادی حقوق ہیں, جس کو فنڈامنٹل رائٹ کہتے ہیں, ہم نے یہ کیسے بحال کروانے ہیں. ہم نے کیسے اپنے ملک میں جو ہمارا سب سے بڑا بنیادی فنڈامنٹل رائٹ ہے, جس کو کہتے ہیں رائٹ ٹو ووٹ, یہ سب سے, باقی ہمارے اور بھی حقوق ہیں, لیکن جو بنیادی حقوق جس کے اوپر ایک معاشرہ, ایک آزاد معاشرہ کھڑا ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے کہ ہر شہری کے پاس حق ہوتا ہے ووٹ دے کے اور اپنے نمائندوں کو الیکٹ کرے. وہ عوام فیصلہ کرے کہ کن لوگوں نے حکومت کرنی ہے ملک میں. ہماری جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ کیا کہتی ہے کہ ساورنٹی یعنی حاکمیت اللہ کی ہے, ساورنٹی بلانگز ٹو اللہ. اس کے بعد جو اس قوم کے چوزن ریپرزینٹیٹو جو الیکٹ ہو کے آتے ہیں, اس کے بعد وہ اس ملک کے اوپر حکومت کرتے ہیں. تو یہ یاد رکھ لیں کہ جب ایک قوم آزاد ہوتی ہے تو وہ پہلے منتخب کرتی ہے الیکشن, صاف اور شفاف الیکشن کے ذریعے کہ یہ ہیں ہمارے نمائندے, اور پھر ان کو وہ اجازت دیتی ہے کہ آپ نے اتنی مدت تک حکومت کرنی ہے, اور اگر آپ نے اپنے وعدے پورے کیے تو ہم آپ کو آگے موقع دے دیں گے, لیکن اگر نہ کیے تو ہم آپ کو ہٹا کے کسی اور کو لے آئیں گے. یہ ہوتے ہیں آزاد معاشرے. اب ہو کیا رہا ہے پاکستان میں یہ آپ کو ایک ابھی تھوڑی دیر میں چھوٹی سی فلم دکھاؤں گا. ہوا کیا, انہوں نے رجیم چینج کر کے ایک بیرونی سازش کو ان کو شامل کیا ساتھ. ایکس آرمی چیف جنرل باجوہ نے یہ شہباز شریف کے ساتھ اور یہ پی ڈی ایم کے لوگوں کے ساتھ مل کے سازش کی, ہمارے لوگوں کو خریدا, جو ہمارے ساتھ الائز تھے ان کو دھکیل کے تو دوسری طرف لے گئے اور ہماری گورنمنٹ گرا دی. جب وہ گورنمنٹ گرائی, جب جو گرا رہے تھے تو میں نے الیکشنز کہہ دیا. میں نے کہا الیکشنز کر لو, بجائے یہ 25-25 کروڑ روپیہ لوگوں کی زمین خرید کے. یہ جمہوریت تو نہ ہوئی نا, یہ تو لوگوں کے نمائندے نہیں ہیں, یہ تو پیسے کے لالچ سے اپنے ضمیر بیچ کے آئے ہیں. تو الیکشن کروا لو, جو پبلک کہتی ہے ہمیں قبول ہے. لیکن اس وقت سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا اور انہوں نے فیصلہ ہمارے خلاف کیا. اور آپ کو حیرت ہوگی, یہی جج صاحبان انہوں نے فیصلہ ہمارے خلاف کیا جو اب جنہوں نے فیصلہ کیا کہ ابھی جو موجودہ فیصلہ ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. تب یہی پی ڈی ایم کے لوگوں نے بڑی تعریفیں کی جوڈیشری کی اور بڑی ان کی تائید کی فیصلے کی. آج وہی جب فیصلہ انہی نے ان کے اگینسٹ دیا ہے, ان کے خلاف دیا ہے, تو آج یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑا ظلم ہوا ججز کی. انہوں نے ان کو تو برا بھلا کہا, اسمبلی میں برا بھلا کہا, لیکن اس سے بھی زیادہ ان کے گھر والوں کے اوپر ہر کیچڑ اچھالا, ان کے ٹیلی فون ٹیپ کیے, وہ ٹیپیں چلائیں. یعنی جو مافیا حرکتیں کرتا ہے. ہماری گورنمنٹ گئی تھی, ہم سمجھتے تھے کہ وہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا, ہم یہ سمجھتے تھے کہ الیکشن ہونا چاہیے. اللہ عوام بجائے سندھ ہاؤس کے اندر منڈی لگی ہو اور لوگوں کو آپ خرید رہے ہو بھیڑ بکریوں کی طرح, عوام کا مینڈیٹ آپ ضائع کر رہے ہو, کیونکہ لوگوں نے تو ان کو ووٹ نہیں دی تھی, ہمارے ٹکٹ پہ جیتے ہوئے تھے. تو اگر ان کو پارٹی سے کوئی شکایت تھی تو جا کے ریزائن کر کے الیکشن لڑتے. لیکن یہ پیسے لے کے دوسری طرف چلے گئے اور گورنمنٹ گر گئی.
تو اصولاً یہ ایک جمہوریت کے اندر تو الیکشن بہترین طریقہ تھا، بہرحال نہیں ہوا. آپ ایک جگہ دیکھیں کہ میں نے کبھی سپریم کورٹ کے ججز کی ان کے خلاف ججمنٹ کے خلاف کوئی بات کی ہو. آپ کو ایک جگہ ایک مجھے مثال دے دیں. ہاں مجھے تکلیف ہوئی کہ رات کے 12 بجے جب عدالتیں کھل گئیں تو میں نے بڑا عجیب، میں نے سوچا پتہ نہیں میں نے کتنا بڑا جرم کیا ہے. لیکن اس کے علاوہ میں نے کبھی کچھ ان کی تنقید نہیں کی. اب یہ سنیں، ہم نے جب فیصلہ کیا کہ اپنی اسمبلیز، یہ جو ہماری حکومتیں تھیں پنجاب کے اندر اور پختونخوا میں، تو جب ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنی حکومتیں ڈیزالو کریں گے تو یہ فیصلہ پہلے تو کیا کیوں؟ فیصلہ اس لیے کیا کہ ہمیں جو یہ سینٹر میں حکومت آ گئی، یہ ہمیں جو ہمارے پیسے تھے، جو فنڈز پختونخوا میں جانے تھے اور جو پنجاب میں آنے تھے، وہ پورے فنڈز نہیں دے رہے تھے. خاص طور پہ پختونخوا میں جو قبائلی علاقہ تھا، ان کو جب ہمارے اندر ضم ہوا تو ہم نے ان کے لیے ڈیولپمنٹ پلان کیے ہوئے تھے، تو وہاں اس کے لیے انہوں نے پیسے کاٹ دیے. اور پھر ہمیں مسئلے آنے شروع ہو گئے آہستہ آہستہ. انہوں نے جو صحت کارڈ تھا، آپ کو پتہ ہے اب صحت کارڈ کے جو اتنا بڑا، یعنی دنیا نے اکنالج کیا تھا کہ ہم نے یہ جو 10 لاکھ روپے لوگوں کو ہیلتھ انشورنس دی تھی ہر خاندان کو، انہوں نے اب وہ بھی بند کر دیا پختونخوا میں. تو ہم نے جب دیکھا کہ ہم اپنی گورنمنٹ جو پورا نہیں چلا سکتے، تو ایک تو یہ وجہ تھی کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم عوام کے پاس واپس جاتے ہیں، کیونکہ ہم مینڈیٹ نہیں پورا کر سکتے، کیونکہ جو پیسے آنے ہیں سینٹر سے وہ نہیں آ رہے تھے. اس کے بعد میں نے اپنے سارے جو میرے ممبرز آف پارلیمنٹ تھے، میں نے بلا کے سارے ممبرز آف پارلیمنٹ کو بٹھایا، پنجاب والوں کو، ان کو سمجھایا کہ کیوں ہم اپنی اسمبلیز ڈیزالو کرنا چاہتے ہیں. اور جب ہمارے 186 لوگوں نے ووٹ دی، جب ہم نے ووٹ آف کانفیڈنس کی پرویز الہی کے لیے، اس کے بعد ہمارے جتنے بھی ساروں کو پتا تھا جو ووٹ ڈال رہے ہیں کہ میں اس کے بعد اسمبلیز ڈیزالو کروں گا. یعنی ان کو پتا ہوتے ہوئے، یہ جو بعد میں کہتے ہیں نا جی کہ عمران خان نے انہیں پوچھے بغیر کر دیا، یہ سب کو کنسنسس لے کے میں نے اسمبلی ڈیزالو کی. لیکن جو میں چاہتا ہوں فیصل ذرا یہ ابھی اب چلائیں کہ جب میں نے اسمبلیز ڈیزالو کرنے جا رہا تھا، اس سے پہلے جب میں کہہ رہا تھا کہ الیکشنز کرواؤ کیونکہ الیکشنز ہی پاکستان کا حل ہے، جب میں لوگوں کو بار بار کہہ رہا تھا کہ الیکشنز کروائے جائیں، یہ پاکستان کا حل ہے، تو ذرا اب یہ دیکھیں کہ جو نون لیگ کے لیڈرز تھے وہ مجھے کیا کہہ رہے تھے. یعنی میں الیکشن مانگ رہا ہوں، چاہیے تو توڑیں پنجاب اسمبلی، توڑیں کے پی کے اسمبلی اور چلے جائیں الیکشن میں. میں نے گارنٹی دیتا ہوں، ان کو انشور کرتا ہوں، کے پی کے اور پنجاب اسمبلی توڑ دیں. میں نے کہتا ہوں کہ دیر ول بی نو ضمنی الیکشن. ایسی صورت میں جنرل الیکشن ہوگا. یہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتوں کو ڈیزالو کر دیں. وہاں تو آپ کی حکومتیں ہیں، آپ ڈیزالو کر دیں تو آپ یقیناً انتخابات کے مطالبے کے حق میں ایک قدم آگے بڑھیں گے. پنجاب کی اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں اور کے پی کی اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں تو خود بخود ہم الیکشن کی طرف چلے جائیں گے. اگر عمران خان کو واقعی شوق ہے الیکشن کروانے کا، ان کے تو بہت آسان طریقہ ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی، پنجاب اسمبلی، کشمیر کی اسمبلی، گلگت بلتستان کی اسمبلی توڑ دیں. آج الیکشن ہے. اگر آپ الیکشن چاہتے ہیں تو پھر دھرنے کی کیا ضرورت ہے؟ توڑیں کے پی کی حکومت، توڑیں پنجاب کی اسمبلی، توڑیں جی بی کی اسمبلی، توڑیں اے جے کے کی اسمبلی، ختم بات. اس طرح جب روکیے. اچھا یہ سن لیا آپ نے، سب نے سن لیا یہ کہ جی اگر آپ کو الیکشن چاہیے تو آپ اپنی دونوں اسمبلیز ڈیزالو کر دیں، توڑ دیں، الیکشنز ہو جائیں گے. ہم نے اپنی جب اسمبلیز ڈیزالو کی تو پھر کیا ہوا؟ پھر الیکشنز ہی نہ ہو، پھر الیکشن سے بھاگ گئے، پھر ہر قسم کے بہانے مارے جائے. جی ملک کے پاس پیسہ نہیں ہے، الیکشنز کروانے کا پیسہ نہیں ہے، سیکیورٹی یہ مسئلہ ہو گیا ہے. عمران خان دیکھو اس کو کیا ہو گیا، ملک میں انتشار پیدا کر رہا ہے. تو میں یہ چاہتا تھا پہلے آپ سب کو دیکھ لیں. اچھا اب ایک اور کلپ صرف دیکھ لیں تاکہ میں چاہتا ہوں قوم کو پتا چلے کہ کس قسم کی منافقت ہو رہی ہے اس ملک میں. جب
ہم نے اسمبلیز ڈیزالو کر دی اور یہ الیکشنز نہیں کر رہے تھے. اب سارے کہہ رہے جی اکتوبر میں ہوں گے، جبکہ واضح طور پہ میں نے سارے وکیلوں سے پوچھا، ایک ایک وکیل نے مجھے کہا کہ آئین کے اندر کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ جیسی آپ اسمبلیز ڈیزالو کریں گے 90 دن کے بیچ میں الیکشن ہونے چاہیے. ایک ایک وکیل نے یہ کہا. اور یہ 2018 سے پہلے ذرا یہ اب کلپ دیکھ لیں کہ جب نون لیگ والوں کو لگا کہ الیکشن ڈیلے ہونے لگا ہے، جس طرح آپ الیکشن ڈیلے یہ کر رہے ہیں، یہ الیکشن اب ڈیلے کر رہے ہیں، تو جب 2018 سے پہلے ان کو پتا چلا الیکشن ڈیلے ہونے لگا تو یہ ذرا ان کو سنیں یہ کیا کہتے ہیں. اس طرح جب ماضی میں 2018 میں الیکشن ملتوی کرنے کی باتیں ہوئی تو اس پر کیا کیا رد عمل یہ دیتے تھے جب اس طرح کی بات ہوتی تھی؟ ذرا سنیے. انگوٹھے سے ڈر رہے ہو؟ انگوٹھا الیکشنوں میں آنے والا ہے. کل کہہ دیا کہ مہینہ 1.5 مہینہ الیکشن آگے ہو سکتا ہے، اور یہ 1.5 مہینے کی بات کرتا ہے. ایک دن تو دور کی بات ہے، ایک گھڑی بھی ہم انشاءاللہ الیکشنوں کو آگے نہیں جانے دیں گے. لڑیں گے، اس کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. یہاں تک بھی کہا جاتا ہے جی کہ پتہ نہیں شاید الیکشن کو اور کچھ آگے لے جایا جائے. کیوں لے جایا جائے بھائی؟ کیوں؟ کون ہے یہ جو ہے وہ اس طرح کی سوچ رہا ہے؟ انتخابات کا مرحلہ ہے، یہ پرامن ہونا چاہیے. اگر اس کو خون خرابی میں تبدیل کیا تو اس کا معنی یہ ہے پھر یہ قوتیں ذمہ داری لے رہی ہیں کہ کسی طریقے سے انتخابات کو ملتوی کرانے کے لیے جواز حاصل کر سکے. انشاءاللہ ان کو انتخابات ملتوی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. ماضی میں ہوا ہے، کوششیں ہوئی ہیں الیکشن کو ڈیلے کرنے کی. آئین کہتا ہے 60 دن میں الیکشن ہوں گے. کسی کے پاس اختیار نہیں ہے اس کو ٹائم دینے. کوئی اسمبلی یہ قرارداد پاس نہیں کر سکتی، ورنہ کل پاکستان سے علیحدگی کی بات بھی ہو سکتی ہے. تو جو آئین توڑتا ہے اس پر آرٹیکل 6 لگتا ہے. یہی دنیا کا قانون ہے. جی سن لیا سب نے؟ ذرا بتاؤ سن لیا؟ یہ بھول گئے ہیں. سب سے پہلے تو یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے. اس کا وعدہ ہے کہ میں سچ آج نہیں کل سامنے لے کے آؤں گا. دوسرے یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. یہ پرانے زمانے کے پولیٹیشین ہیں جو جھوٹ بول دیتے تھے تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ کیا ہوگا. اب سوشل میڈیا میں آدھے گھنٹے کے اندر آپ کا جھوٹ پکڑا جاتا ہے، زیادہ سے زیادہ، کیونکہ آپ جھوٹ بول ہی نہیں سکتے. آپ کو ساری پرانی سٹیٹمنٹس آپ 2 منٹ میں آپ کو پتا چل جاتا ہے آپ نے پہلے کیا کہا تھا، آج کیا کہہ رہے ہیں. تو پہلے تو الیکشن 1 منٹ نہیں نواز شریف کہہ رہا تھا ڈیلے ہوگا. 90 دن سے 1 دن نہیں آگے جائے گا. خاقان عباسی کہہ رہے ہیں 60 دن سے آگے آرٹیکل 6 لگ جائے گا، یعنی پھانسی کی سزا ہو سکتی ہے، آئین کی توہین ہو سکتی ہے. تو میں اب آپ سب سے سوال پوچھتا ہوں کہ اب کیا ہوا ہے؟ میں نے اپنی اسمبلیز ڈیزالو کی، 90 دن ہو چکے ہیں، 90 دن ہو چکے ہیں، الیکشنز نہیں ہوئے. اور جو سپریم کورٹ نے آئین کے مطابق جب کہا، چیف جسٹس نے جب آئین کے مطابق ڈیٹ دی 14 مئی کی، تو اسمبلیوں میں کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہوگا. چیف جسٹس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. چیف جسٹس کے اوپر جس طرح کا اس کے اوپر اس کا نام بدنام کر رہے ہیں، اس کے اوپر کیچڑ اچھال رہے ہیں، اس کے گھر والوں پہ. مجھے یہ بتائیں کہ کیا 90 دن کے اندر الیکشن پاکستان کا آئین نہیں کہتا؟ کہتا ہے. کسی کو سرسری طور پہ بھی پاکستان کے آئین کا پتا ہو، آپ کو کوئی وکیل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جج ہونے کی ضرورت نہیں ہے. واضح پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ جیسی اسمبلی ڈیزالو ہو 90 دن کے بیچ میں الیکشن ہو. 90 دن گزر گئے ہیں، الیکشن ہو ہی نہیں رہا. سب اکٹھے ہو گئے ہیں، ساری 12 کے 12 جماعتیں مل گئی ہیں. اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کے پیچھے جو ہینڈلرز ہیں وہ بھی ساتھ ملے ہوئے ہیں، پاکستان کے آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. ہمارے اس وقت ہمارے جو سپریم کورٹ کے اوپر حملے ہو رہے ہیں اور جان کے تقسیم کروانے کی اور زیادہ کوشش ہو رہی ہے، آپس میں لڑائیاں کروانے کی کوشش کر رہی ہے. ملک کی خاطر نہیں، الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. میں آج میں اپنے سپریم کورٹ کے چیف جو ججز ہیں سارے 15 کے 15 ججز سے میں آج ساری قوم کی طرف سے
آپ سے اپیل کرتا ہوں. دیکھیں میں اپنی قوم کی طرف سے آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ خدا کے واسطے یونائٹ ہوں. آپ کو پتہ نہیں پاکستان کتنی تباہی کے کنارے پہ کھڑا ہے. اگر پاکستان کا آئین گیا، اگر پاکستان کے آئین کو انہوں نے ختم کر دیا جو کرنے جا رہے ہیں، تو اس کے بعد کیا رہ گیا؟ اس کے بعد تو جنگل کا قانون رہ گیا کہ جو طاقتور بیٹھا ہوگا، جو گھوڑے کے اوپر سواری کر کے آئے گا، وہ جو مرضی کہے گا، اس کا جو وہ کہے گا وہ آئین ہو جائے گا. قانون تو ختم ہو گیا. آج پاکستان میں مجھے بتائیں کون سے فنڈامنٹل رائٹس ہیں؟ ہمارے فنڈامنٹل رائٹس بتائیں کدھر گئے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ پرویز کے گھر پہ جو رات 72 بند گاڑی آرمرڈ کار سے اس کا دروازہ توڑا گیا ہے، کس مہذب معاشرے میں ایسے ہوتا ہے؟ میری بیوی جب اکیلی گھر میں گیا ہوں اسلام آباد، 40 پولیس والوں نے 72 بند گاڑی سے آ کے میرا دروازہ کھولا اور گھر میں جو ملا اس کی پٹائی کی، ان کو پکڑ کے جیلوں میں لے گئے، سب کچھ لوٹ کے لے گئے. کس قانون کے تحت؟ مجھے بتائیں دنیا میں کس جمہوریت میں، کس مہذب معاشرے میں ایسے ہوتا ہے؟ میرے گھر پہ جو 24 گھنٹے ہزاروں پولیس والوں نے اور رینجرز نے اٹیک کیا غیر قانونی طور پہ، کس قانون کے تحت؟ یعنی کس نے ان کو اجازت دی اور کیوں ان کو خوف نہیں پاکستان کے انصاف کے نظام سے کہ ان کا احتساب ہوگا؟ کیونکہ طاقتور قانون سے اوپر ہے. یہ جنگل کا قانون ہے آج پاکستان میں. طاقتور جو مرضی چاہے کرے، ذل شاہ کا قتل کرے، تشدد کرے اور کیس ہمارے پہ کر دے الٹا. اور ایک بے شرم آئی جی بیٹھ کے سب کے سامنے دان نکال کے جھوٹ بولے کہ جی ایکسیڈنٹ ہو کے وہ مر گیا. 26 جگہ کے اوپر اس کے اوپر تشدد ہوا تھا. 26 جگہ تشدد ہوا. اس کا لیور جو انہوں نے اس سے ظلم کیا، اس کا بیچارہ لیور کرش کر دیا، اس کے سر توڑ دیا. یعنی جو انہوں نے اس سے کیا بیچارے سے، ایک معصوم، ایک درویش آدمی سے، یعنی یہ کوئی کر سکتا کسی مہذب معاشرے میں؟ کیونکہ ان کو پتا تھا وہ قانون سے اوپر ہیں، کوئی پکڑے گا نہیں ان کو. اور بے شرموں کو اتنی کوئی غیرت نہیں آئی کہ آپ نے اس کا جسم مار کے اس کو سڑک کے کنارے پھینک کے اور ہمارے پہ کیس ڈال دیا، میرے اوپر کیس ڈال دیا اس کا. کون سے مہذب معاشرے میں میں اپنے مہذب ججز، میں آج 15 ممبر سپریم کورٹ سے پوچھتا ہوں کہ یہ کون سے مہذب معاشرے میں ایسے ہوتا ہے؟ ہمارے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے، ان کو بیل ملتی ہے، ان کے اوپر اور کیسز ہو جاتے ہیں. علی امین چکر مارا ہے سارا، کبھی ادھر سے جاتا ہے بکھر جاتا ہے، بکھر سے لاہور آتا ہے، ادھر سے کیس ہوتا ہے، خیرپور چلا جاتا ہے، سارے چکر مار رہا ہے سارے پاکستان کا. اب اور کوئی کیسز کرے؟ کہاں ہوتا ہے ایسے؟ ہمارا سیکٹری جنرل ہے پختونخوا کا، اعظم خان سواتی، پکڑ کے اس کو، یعنی ایک باہر سے ایک آدمی، اعظم سواتی وہ ہے جنہوں نے باہر سے کمائی کر کے پیسہ پاکستان لے کے آیا، سینیٹر بنا. اس کو صرف اس نے ایک لکھ دی لائن کہ شکریہ جنرل باجوہ جو آپ نے این آر او دیا ان چوروں کو، اس کے اوپر تشدد کیا گیا. اس کے اوپر ننگا کر کے ایک اس عمر کے انسان کو جو انہوں نے کیا ہے، کوئی فکر نہیں ہے ان کو، کوئی کسی کے اوپر کیس رجسٹر نہیں ہوا. اور وہی کیا انہوں نے شہباز گل سے، جو ایک باہر سے پروفیسر آتا ہے، اس کو پکڑ کے تشدد کرتے ہیں. اور اس کو کیا دنیا میں مذاق اڑائے گی اگر پتا چلے کس چیز کے اوپر اس کے اوپر تشدد کیا گیا. اور اس کے بھی کیسز ایک جگہ ختم ہوتا ہے، دوسرا کیس ہوتا ہے. اور ہمارے سوشل میڈیا کے لوگوں کے اوپر جو ہوا ہے، ان کو اٹھا کے اغوا کر کے لے جاتے ہیں. ویگو آتی ہے اٹھا کے لے جاتی ہے لوگوں کو. کہاں ہوتا ہے یہ؟ دنیا میں کدھر ایسے ہوتا ہے؟ کون سی جمہوریت میں ہوتا ہے جدھر
किसी महजब माशरे में जिधर लोगों के फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट होते हैं, किसी की जरूरत नहीं होती है करने की। 145 केसेस मेरे ऊपर हैं, 145 केसेस, 15 क्रिमिनल केसेस एक दिन में, 40 दहशतगर्दी के केस। आखिरी केस मेरे ऊपर क्या किया है? तौहीन डर्टी हैरी, यानी डर्टी हैरी की तौहीन करने का केस कर दिया है, गद्दारी का केस कर दिया है कि पाकिस्तान से गद्दारी कर दी है कि एक ऐसे आदमी जिसने जो जुल्म किया, तशद्दुद किया लोगों पे, जिसके हाथों पे खून है, जिसने मुझे कत्ल करने की कोशिश की, और उसको डर्टी हैरी कहने पे पाकिस्तान के ऊपर मैंने गद्दारी कर दी है, मेरे ऊपर गद्दारी का केस कर दिया। ये दुनिया में कहां होता है ऐसे? तो मैं अपने महजब सुप्रीम कोर्ट के जजेस में 15 के 15 से बात करता हूं कि देखें, ये सारी कौम आपकी तरफ देख रही है, क्योंकि यहां कानून, हमारे लिए कोई कानून नहीं है, यहां कोई प्रोटेक्शन नहीं है। जो परवेज इलाही के घर पे रात किया, उनकी औरतों देखें, उनकी औरतें घर की औरतें थी। ये पाकिस्तान की, हमारा ये कल्चर है चादर और चार दीवारी का। मेरी बीवी अकेली बैठी है वहां, जिन्होंने जिस तरह लोगों को मारा उसके शीशे कमरे के बाहर। ये कहां होता है? ये मुझे कत्ल करने की कोशिश की इसी डर्टी हैरी ने वहां जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में दूसरी दफा कोशिश की, इसने पूरी करवाई, और इस्लामाबाद का आईजी उसके साथ मिला हुआ था। किधर जाऊंगा? किधर से मुझे इंसाफ मिलेगा? किसको इंसाफ मिलेगा? अगर एक्स प्राइम मिनिस्टर को इंसाफ नहीं मिल सकता तो बाकी किसको मिलेगा? तो ये वक्त है, कौम आपकी तरफ देख रही है कि इस वक्त तो सबसे पहले तो आइन के साथ खड़े हों। आप सब जानते हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए। मुझे इलेक्शन नहीं मिला, हमें ना यहां मिला है, ना पख्तूनख्वा में मिला है। 90 दिन गुजर चुके हैं। ये केयरटेकर गवर्नमेंट, ये तो इलीगल है। आप इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल, मुझे बताएं इसका क्या जवाब रह गया कि ये केयरटेकर गवर्नमेंट दोनों पख्तूनख्वा और यहां बैठी हुई हैं। इनके तो सब कुछ इलीगल है, ये तो इनके तो ऑर्डर्स इलीगल हो जाने चाहिए। अब आइन इनको कैसे परमिशन देता है? क्योंकि इनका काम था इलेक्शन करवाना, और ये केयरटेकर गवर्नमेंट, मुझे एक चीज बताएं कि इन्होंने इलेक्शन करवाने के लिए कोई एक कदम उठाया हो? सारी चीजें किए से इलेक्शन करवाने के अलावा कौन सी केयरटेकर गवर्नमेंट इस तरह का तशद्दुद करती है, घरें तोड़ती है, अटैक करवाती है पुलिस से? 3000 हमारे वर्कर्स पकड़ लिए, उनसे तशद्दुद किया जेलों के अंदर। कौन करता है? कभी पाकिस्तान की तारीख में सुना है? तो इनकी कौन सी अब आईनी हैसियत रह गई इन केयरटेकर गवर्नमेंट्स की? इनको क्यों ये काम कर रही हैं? अभी तक क्यों बैठी हुई हैं? कौन इनके पीछे है? कौन इनके पीछे इतनी बड़ी ताकतवर है कि ये सारा कुछ, हर किस्म का काम कर रहे हैं या गलत काम कर रहे हैं? कौन इनको बैक कर रहा है? ये सिर्फ हमें सुप्रीम कोर्ट हमारी मदद कर सकता है। और सुप्रीम कोर्ट से मैं फिर आपसे सारी कौम की तरफ से अपील करता हूं कि यूनाइट होने का टाइम है। अपनी ईगोज, इनको थोड़ा सा पीछे कर दें, अपनी जो जाती लड़ाई है। कौम इस वक्त उधर खड़ी हुई है कि लोगों का उम्मीद ही खत्म हो गई है पाकिस्तान से। 9 लाख लोग मुल्क छोड़ के चले गए हैं जब से ये चोर आए हैं ऊपर। इकॉनमी बैठ गई है पाकिस्तान की, इकॉनमी बैठ गई है। पाकिस्तान के इदारे तबाह कर दिए हैं। इदारे कैसे ना तबाह हो जब ये चोर ऊपर आ जाएं? इन्होंने एफआईए को तबाह करना था क्योंकि शहबाज शरीफ ने पकड़े जाना था मकसूद चपड़ासी के 16 अरब के केसेस पे, उसको तबाह किया। नैब को तबाह किया, इनके ऊपर सब नैब केसेस थे। 1100 अरब रुपया नैब का कौम का था, वो सारा इन्होंने हजम किया नैब खत्म करके, और सिर्फ इन दोनों इदारों को अब इंतकामी कार्रवाई के लिए लगा दिया। पुलिस तबाह कर दी है इन्होंने। ये जो पंजाब पुलिस से इन्होंने करवाया है, एक जुराइम पेशे आदमी को यहां ऊपर बैठा के, आईजी को, जो इन्होंने किया हमारे साथ, मुझे ये बताएं कि कौन सी पुलिस ऐसा करती है? पुलिस तो किताब के ऊपर चलती है। पुलिस का तो काम है कानून के ऊपर चलना। वो पुलिस किसी के कोई जाते नौकर तो नहीं है कि जो लोगों के गलत काम करते पड़े। ये कोई प्राइवेट गार्ड्स तो नहीं है
इनका काम था कानून के ऊपर चलना। तो पुलिस, किसको रह गया पुलिस के ऊपर कॉन्फिडेंस जो पुलिस से करवा रहे हैं हमारे ऊपर? और फिर इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन का तो काम है फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना। इलेक्शन कमीशन का काम था गैर जानिबदार केयरटेकर गवर्नमेंट लेके आना। तो ये इलेक्शन कमीशन ने ये जो लोगों को लेके आया है, कोई पाकिस्तान में समझता है कि ये गैर जानिबदार हैं? ये तो एक ऑर्डर लेता है शहबाज शरीफ और मरियम से यहां बैठ के, और पीछे से वो डर्टी हैरी से, और दूसरे जो हैं वो फजल रहमान से ऑर्डर लेते हैं। ये कौन से केयरटेकर हैं? तो कोई भी ना, और इलेक्शन कमीशन का जिसका काम था इलेक्शन करवाना, वो तो इनकी एक पूरा एक हिस्सा बना हुआ है ये पीडीएम का। तो ना इलेक्शन कमीशन इदारा फंक्शन कर रहा है, क्योंकि सारे इदारों को कानून के ऊपर चलना चाहिए। ना इस मुल्क की एफआईए फंक्शन कर रही है, ना पुलिस फंक्शन कर रही है, ना केयरटेकर्स अपना काम कर रहे हैं। जो सुप्रीम कोर्ट है उसके ऊपर पूरे हमले हो रहे हैं ताकि उसको भी किसी तरह कंट्रोल किया जाए, ताकि वो अपना काम ना कर सके। चीफ जस्टिस के ऊपर पूरे हमले किए जा रहे हैं, और ये जान के, ये पहले भी इन्होंने सजाद अली शाह, जस्टिस सजाद अली शाह के सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करके इन्होंने पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट तबाह किया था। और मैं मीडिया के ऊपर आखिर खत्म करने लगा हूं। मीडिया, अब मुझे यह बताएं कि अगर ये जमहूरियत है तो किस तहत के ऊपर मीडिया के ऊपर मेरा बैन है? मैं क्यों नहीं, मेरी तकरीरें आ सकती लाइव मीडिया के ऊपर? कौन सी, मुझे कोई समझाए कि मैंने कौन सा जुर्म किया है कि मेरी तकरीर नहीं आ सकती? अगर ये जमहूरियत है तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, मेरी आजादी राय है। तो कौन सी ऐसी चीज है जिसके ऊपर मुझे इजाजत नहीं है? फिर सोशल मीडिया के ऊपर जब हम आते हैं तो सोशल मीडिया के लोगों को पकड़ना शुरू कर देते हैं, उनके ऊपर सख्ती की हुई है उनको उठा के ले जाते हैं। हमारे सोशल मीडिया के किसी को 6 दिन के लिए उठा के ले, अभी भी कुछ 4-5 लोग हैं जो अभी भी गायब हैं। तो ये कौन सी, ये यानी मुल्क में मैं सवाल ये पूछता हूं कि यहां कौन सी जमहूरियत है? इसलिए मोअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट के जजेस, आप में इत्तेहाद पैदा करें, बचाएं इस मुल्क को। ये जो बनाना रिपब्लिक बनने जा रहा है, ये लोग जो माफिया ऊपर बैठा दिया, जनरल बाजवा का तोहफा है, इस माफिया से लोगों को बचाएं। और जो हॉर्स बैक के ऊपर वो जो आ जाते हैं बचाने के लिए हमेशा, वो जो भी चाहें, कोई पूछने वाला नहीं है, वो सिर्फ आप ही उनको रोक सकते हैं। नहीं तो ये तो इस वक्त मैंने जो पिछला एक साल देखा है, मुझे पहली दफा पता चला है फर्स्ट हैंड कि मकबूजा कश्मीर में लोगों के ऊपर क्या गुजर रही है। वहां भी उनके कोई हकूक नहीं है, क्योंकि वो गुलाम हैं। हमारा भी यही हाल है। और मैं आखिरी 2 बातें, डायलॉग, इन्होंने जो परवेज इलाही के घर पर रात हमला किया, अली मीन से जो कर रहे हैं, मैं कल अदालत में गया इस्लामाबाद, गाड़ी में बैठे हुए थे हमारे लोग, उनको पकड़ के जेलों में उठा के ले गए। गाड़ी में बैठे हुए हैं, उनको जाके पुलिस ने पकड़ के जेल में डाल दिया। एक तरफ डायलॉग चल रहा है, एक तरफ अली अमीन जैसे उसको कभी चक्कर मार रहे हैं पाकिस्तान का, दूसरी तरफ परवेज इलाही की रात को वो हमला कर रहे हैं, ऊपर से हमारे लोग पकड़ के लेके जा रहे हैं। तो ये यानी क्या सीरियस है डायलॉग पे, या ये ऊपर ऊपर से कर रहे हैं? हम सिर्फ डायलॉग कर रहे हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने हमें कहा है। हम डायलॉग जेन्युइन कर रहे हैं कि अगर हम किसी तरह हल निकाल चुके इस मसले का, तो हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। मैंने पहले दिन से कहा कि इलेक्शन के ऊपर हम डायलॉग के लिए तैयार हैं। जब भी आप चाहेंगे इलेक्शन कैसा होना है, हम तैयार हैं डायलॉग के लिए। हमने जब इन्होंने दावत दी, हम वहां पहुंच गए। अब मैं सीधी आपको बात बता दूं कि डायलॉग है किधर। मंगल को हमारी टीम जाएगी। हमारे लिए बड़ा सिंपल है। अगर आपने 14 मई से आगे, अगर आप 14 मई के अंदर अपनी असेंबलीज डिसॉल्व करते हैं, हम एक ही इलेक्शन के लिए तैयार हैं आपके साथ, और वो एक नेशनल इलेक्शन हो जाए। हम समझते हैं कि हम तैयार हैं, और वो इसलिए हम तैयार हैं क्योंकि हम समझते हैं कि ठीक है, पाकिस्तान की बेहतरी इस वक्त ये है
कि जितनी जल्दी यहां इलेक्शन होगा उतनी जल्दी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, उतनी जल्दी हमारी माइशत बेहतर होगी और उतनी बेहतर हम अपने लोगों के हालात बेहतर कर सकेंगे जल्दी। ये हमारा, इसलिए हम चाहते हैं कि इकट्ठे इलेक्शन हो जाएं। लेकिन ये जो कह रहे हैं कि जी पहले हम बजट पास करेंगे उसके बाद असेंबलीज डिसॉल्व करेंगे, इसमें मुझे बदनीयती नजर आ रही है। बदनीयती क्या है कि बजट आप कैसे, अगर आपने बजट पास करना है तो इलेक्शन जीतें, 5 साल के लिए आपको मैंडेट मिले, फिर बजट बनाएं, फिर आप लोगों के पास जाएंगे जी मेरे पास 5 साल का मैंडेट है, मैं आप बजट बनाने के लिए तैयार हूं। लेकिन आपकी तो गवर्नमेंट, आप बजट बना के गवर्नमेंट हटा देंगे, कभी इसमें कोई अकल नजर आ रही है किसी को? यानी आपके पास मैंडेट ही नहीं है बजट बनाने का, क्योंकि आपका बजट कोई और उसका बोझ उठाएगा। इसलिए जिसने भी बजट बनाना है उसको पहले इलेक्शन लड़ना चाहिए, इलेक्शन जीत के आना चाहिए, और वही असल बजट होगा, क्योंकि वो बजट पर सोच समझ के बताएगा कि उसे 5 साल अवाम का सामना करना पड़ना है, वो बजट बनाएगा। तो ये हमारे से बदनीयती ना करेंगे, बजट के बाद हम असेंबलीज डिसॉल्व करेंगे, क्योंकि ये हमें कबूल नहीं है। 14 से पहले अगर आप असेंबलीज डिसॉल्व करने के लिए तैयार हैं तो हम भी ज्वाइंट इलेक्शन के लिए तैयार हैं। अगर आप नहीं हैं तो सुप्रीम कोर्ट कह बैठा है कि पंजाब का इलेक्शन 14 हो रहा है, और उसके बाद हम सीधी तरह सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं दूसरे पख्तूनख्वा के इलेक्शन के लिए। तो हम फिर अपने 2 सूबों में इलेक्शन करवा लेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, आइन ये कहता है कि 90 दिन में होना चाहिए, ये हमारा राइट है, ये आइन भी कहता है। तो इसलिए अगर ये आपको कबूल नहीं है अपनी असेंबलीज डिसॉल्व करने की 14 से पहले, हम दोनों अपने सूबों के अंदर इलेक्शन करवाएंगे। पंजाब में तो डेट दे चुका है सुप्रीम कोर्ट। आखिर में मैं अपनी सारी आज कौम को, जो आखिर में सब पीटीआई तहरीक इंसाफ एक तरफ, सब कौम को मैं आज पैगाम दे रहा हूं। पीर को 1 मई है, 1 मई, जिसको लेबर डे कहते हैं। इस्लामाबाद में, पेशावर में और लाहौर में हम अपने मजदूरों के लिए सबसे पहले तो हम एक रैली निकाल रहे हैं। मैं रैली, लाहौर की जो रैली है वो मैं लीड करूंगा। मजदूर भी हम इसके, दहकान भी हम इसके, मजदूर भी हम। लाहौर की जो रैली है वो लिबर्टी से मैं शुरू करूंगा, और वो हम पैदल की हमारी रैली होगी, और वो इंशाल्लाह हम नासिर बाग तक जाएंगे। और 1 बजे, पीर को 1 बजे मैं वो लीड करूंगा। उसी तरह 1 बजे शाह महमूद कुरैशी इस्लामाबाद की रैली लीड करेंगे, और परवेज खटक पेशावर की रैली लीड करेंगे। इस रैली का दूसरा मकसद क्या है? आइन बचाओ, आइन बचाओ और पाकिस्तान बचाओ। आइन के लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने मुल्क की जमहूरियत के मुस्तकबिल के लिए, यह दूसरा हमारा पॉइंट होगा रैली का, कि हमने अपने मुल्क के आइन के लिए खड़े होना है। और सारी कौम को, मैं वकीलों को, खास तौर पे पाकिस्तान के वकला को मैं दावत दे रहा हूं कि आपने हमारे साथ मिलकर रैली में शिरकत करनी है। और उसके बाद मैं अब सारा तनख्वाहदार तबका पाकिस्तान में, जो महंगाई में पिस चुका है, मजदूरों से लेके जो तनख्वाहदार है, जो आज 1 साल के अंदर जो हुकूमत ने जिस तरह की महंगाई की है, जो रुपया 35% अपनी खरीदार की कुव्वत खो बैठा है, मैं उन सब लोगों को दावत दे रहा हूं अपनी रैली के लिए कि ये हमारा पुरअमन रैली के अंदर हमारे साथ निकलें, ताकि जो यहां इक्तदार में बैठे हुए उनको पता चले कि आपका तो पैसा बाहर पड़ा हुआ है, आपके तो पैसे डॉलर्स में पड़े हुए हैं, आपको तो कोई नुकसान हो ही नहीं रहा है जब पाकिस्तान की तबाही मच रही है, और आपने तो फिर बाहर भाग जाना है। और मैं फिर से कह रहा हूं, अगर नवाज शरीफ वापस आएगा तो उसको भी ईसीएल पे डालें, मुझे भी डालें, जब तक अगली गवर्नमेंट नहीं बनती, ताकि कोई भागे ना फिर से। हम भगौड़े बहुत देख चुके हैं।
हमें भगौड़े नहीं चाहिए इस मुल्क में, हमें चाहिए जिनका जीना मरना इस मुल्क में हो, ताकि इलेक्शन के बाद यही रहें। मुश्किल वक्त में सारे बाहर भाग जाते हैं। तो जो भी तनख्वाहदार तबका है, चाहे वो पुलिस वाले हैं, चाहे वो फौजी हैं, चाहे वो हमारे सरकारी नौकर हैं, चाहे वो प्राइवेट फर्म्स में काम करने में जिनकी तनख्वाहें होती हैं, जिन्होंने देखा है कि अब, और घर में जो ख्वातीन बैठी हुई हैं, उनको पता है कि तनख्वाह में कितनी, अब घर में क्या मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, जिस तरह की महंगाई आई है। तो मैं चाहता हूं सब मेरे साथ शिरकत करें, पेशावर में भी निकलें, इस्लामाबाद में निकलें, और मैं जब शुरू करूंगा लाहौर से लिबर्टी मार्केट, तो सब आपने मेरे साथ निकलना है, और इंशाअल्लाह हम नासिर बाग पैदल एक पूरी रैली लेके जाएंगे। मैं आखिर में सिर्फ एक पैगाम देना चाहता हूं कि जो हालात है हमारे मुल्क के, मैं ये हर उसको जो कि इस वक्त ताकत में बैठे हुए हैं, जो ताकतवर हल्के हैं, मैं उनको पैगाम देना चाहता हूं कि देखें, जिस तरफ हमारा मुल्क जा रहा है, ये लोग जो आके पुरअमन एहतजाज करके हमारे साथ आते हैं, जलसों में घर चले जाते हैं, ये जो लोग हैं, ये लोग ज्यादा देर पुरअमन एहतजाज नहीं करेंगे। इस वक्त सिर्फ ये आराम से हलकों में आके एहतजाज करके सिर्फ इसलिए चले जाते हैं कि सब इलेक्शन का इंतजार कर रहे हैं। इनको जो गुस्सा है, जो यहां जुल्म हुआ है इस मुल्क में 1 साल, ये सारे इलेक्शन का इंतजार कर रहे हैं जिधर इनका गुस्सा निकलेगा, जिसकी वजह से ये भाग रहे हैं इलेक्शन से। लेकिन अगर इनकी इलेक्शन की उम्मीद चली गई तो ये श्रीलंका से बहुत बुरा हाल होने वाला है पाकिस्तान में। अगर आपने इनकी इलेक्शन की उम्मीद ले ली, ये लोग फिर जब सड़कों पे निकला है तो ये किसी के काबू में नहीं रहेंगे। ये मैं आपको कोई डरा धमका नहीं रहा, ये मेरा तज्जिया, एक वो आदमी जिसने 0 से 27 साल शुरू किया था और पार्टी बनाई है। जो लोगों के अंदर इस वक्त गुस्सा है, वो इस वक्त सिर्फ जलसों में आते हैं, हमारी रैलीज में आते चले जाते हैं। लेकिन जब इलेक्शन का उनकी उम्मीद चली गई, जो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि यहां इस मुल्क में इलेक्शन ना हो, क्योंकि डरे हुए हैं कि अगर इलेक्शन हुआ तो इमरान खान आ जाएगा, उसकी वजह से ये भाग रहे हैं इलेक्शन से। लेकिन खतरनाक चीज ये है कि अगर ये इलेक्शन से भागेंगे तो हम जो आज तक चुप करके, मैं भी कुछ नहीं करता, क्योंकि मुझे पता मुल्क के माशी हालात बुरे हैं। हम पूरी कोशिश करते हैं कि कोई स्ट्राइक ना हो, किसी तरह माइशत ना इफेक्ट हो, आगे बुरे हालात हैं। लेकिन ये अगर इलेक्शन से आप भागेंगे और ये उम्मीद ले जाएंगे, तो फिर ये कोई कंट्रोल नहीं कर सकेगा जो इस मुल्क में होगा। शुक्रिया।